अस्सलामुअलैकुम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। प्यारे दोस्तों, ऐसे ही सच्चे और दिलचस्प वाक़यात सुनने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। प्यारे दोस्तों, हजरत अली जिनकी बहादुरी और ताकत का आज तक कोई भी सानी नहीं हो सका, हजरत इमाम अली अलैहिस्सलाम को शेर खुदा ऐसे ही नहीं कहा जाता, बल्कि आपकी बहादुरी, ताकत और दिलेरी के बेशुमार किस्से तारीखी किताबों, हदीस और इस्लामी वाक़यात में मिलते हैं। वैसे तो हजरत इमाम अली अलैहिस्सलाम की बहादुरी के बेशुमार किस्से हैं, लेकिन आज के इस वीडियो में हजरत इमाम अली अलैहिस्सलाम की बहादुरी के दो ऐसे किस्से मैं आपको सुनाने जा रही हूँ जो आज से पहले आपने शायद ही सुने होंगे। पहला, जंग सिफीन में हजरत इमाम अली अलैहिस्सलाम का हमला। हजरत इमाम अली अलैहिस्सलाम ने जंग सिफीन में कैसे हमला किया था और सामने वाले लश्कर को कुछ ही मिनटों में धूल चटा दी थी। और दूसरा, जंग ओहद में होने वाला मुकाबला हजरत इमाम अली अलैहिस्सलाम और तलहा पहलवान। आज के इस वीडियो में मुकम्मल तफसील के साथ मैं आपको बताऊंगी। सबसे पहले बात करेंगे जंग सिफीन में होने वाले हजरत इमाम अली अलैहिस्सलाम के हमले की। जंग सिफीन के मैदान में मुखालिफ लश्कर की तादाद में मोरकी का एक तलाफी ने 80,000, किसी ने 1200 तो किसी ने 2.5 लाख बयान किया है। अब मैं आपको ले चलती हूँ मैदान सिफीन में। मैदान सिफीन सजा हुआ है, बड़े बड़े सूरमा मौजूद हैं, अपने इलाके के जंगजू भी हैं, शमशीर जन भी हैं और नेजाबाज भी हैं, बहुत से अफराद तीर अंदाज भी हैं, लेकिन हर जवान पर सिर्फ एक ही सवाल है, हैदर कौन है। शाम से आने वाला हर अफराद सिर्फ हैदर हैदर कर रहा था। हजरत अली अलैहिस्सलाम ने अपने लश्कर का सिपहसालार हजरत मालिक असद को किया था। यहाँ पर थोड़ा पीछे चलते हैं और हजरत इमाम अली अलैहिस्सलाम के जंग की तैयारी की कुछ बातें करते हैं। मैं आपको बताती चलूं कि हजरत मालिक असद जवान आदमी नहीं थे, बल्कि बहे बूढ़े शख्स थे और आप कमर सीधी रखने के लिए कमर से पटका बांधते थे। किसी ने आपसे पूछा कि आप कमर से पट्टी क्यों बांधते हैं, तो आपने कहा कमर को सीधा करने के लिए कि सोचने वाले यह न सोचे कि मालिक असद बूढ़े शख्स हैं, मतलब कमर भी सीधी नहीं है। फिर भी हजरत अली अलैहिस्सलाम ने सिपहसालार बना दिया। तो यहाँ पर मैं आपको बताती चलूं कि जो हजरत इमाम अली अलैहिस्सलाम का हुस्न इंतखाब है वह शेर की निगाहें रखता है। एक मर्तबा जनाब मालिक के अस्तर ने सर पर अमामा रखा, होल बांधा, अपनी कमर में पटका बांधा, सवार हुए और हाथ में अलम लिया और आगे बड़े। किसी ने पूछा कहाँ जा रहे हो, तो आपने फरमाया हजरत इमाम अली अलैहिस्सलाम के इस्तकबाल के लिए। प्यारे दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी गुजारिश है, वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। इतने में हजरत इमाम अली अलैहिस्सलाम बैस तरफ से तशरीफ लाए। हजरत अली अलैहिस्सलाम सफेद घोड़े पर सवार थे, चेहरा पुरनूर और दाढ़ी सफेद थी। किसी ने आपसे कहा या अली नकाब कर लीजिए, कहीं ऐसा ना हो कि शाम से आने वाले समझे कि अली बूढ़े हो चुके हैं। हजरत इमाम अली अलैहिस्सलाम ने एक बार जलाल में आकर फरमाया, सुन शेर, अगर बूढ़ा भी हो जाए तो शेर शेर ही रहता है। और फिर हजरत इमाम अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मुझे मैदान में उतरने दो, फिर बताऊंगा। मेरी ना हड्डियां बूढ़ी हुई हैं, न मेरी तलवार कुंद हुई है। वह जो बद्र ओहद में ताकत थी, अली आज भी वही अली है। हजरत अली अलैहिस्सलाम अपने घोड़े पर सवार हुए और आगे वे तो ठीक आपके पीछे दो तरफ दो खूबसूरत शहजादे थे। एक हजरत इमाम अली अलैहिस्सलाम और दूसरे हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम, दोनों अपनी अपनी तरफ घोड़े पर सवार हैं। और दो और जवान थे, जिनमें एक हजरत मोहम्मद हनफी और दूसरे हजरत अब्बास अलैहिस्सलाम थे। एक सामने चल रहा था, एक पीछे, और दोनों जवानों के हाथ में अलम थे। प्यारे दोस्तों, हजरत इमाम अली अलैहिस्सलाम अपने बेटों के साथ चले हैबत कर रहे थे और सिफीन की तरफ रवानगी अब वापस आते हैं। सिफीन के मैदान पर जब हजरत इमाम अली अलैहिस्सलाम सिफीन के मैदान पर पहुंचे तो सामने सामियों के लश्कर में से सिर्फ एक ही सवाल आ रहा था, हैदर कौन है। सभी जो यह सवाल कर रहे थे तो उनमें से किसी ने कहा अभी आने वाले हैं। तो हजरत अली अलैहिस्सलाम आए नजारा करने के लिए, यहाँ तक कि आपसे हजरत मोहम्मद हनफी ने सवाल किया, बाबा मैदान जंग में मैं आपको कहाँ पाऊंगा। तो हजरत इमाम अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया, बेटा जहाँ छोड़ कर जाओगे वहीं पाओगे। ना मैं दुश्मन के पीछे जाता हूँ, ना मैं दुश्मन से पीछे जाता हूँ, मैं जहाँ खड़ा होता हूँ जैसे जमीन में धस जाता हूँ। हजरत इमाम अली अलैहिस्सलाम ने हजरत इमाम अली अलैहिस्सलाम से फरमाया, हजरत इमाम हसन अलैहिस्सलाम ने हजरत इमाम अली अलैहिस्सलाम से फरमाया, बाबा सभी मुझसे यह कह रहे हैं कि आपके बाबा ने जरा नहीं पहनी, आप जरा पहन लीजिए। यह जो आपसे लड़ने आए हैं ये पहली जंगों में नहीं थे। हजरत इमाम अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया, या हसन, ऐ मेरे लगते जिगर, आपके बाबा को परवाह नहीं कि वह मौत में जा पड़े या मौत उस पर आ पड़े।
میرے لال جرا وہ پہنتا ہے جو بچنا چاہتا ہوں۔ حضرت امام علیہ السلام نے اپنے سبھی بیٹوں سے فرمایا، میرے بچوں آج دیکھنا کہ بابا کیسے لڑتے ہیں۔ آج جناب حضرت عباس علیہ السلام، حضرت محمد حنفی، حضرت امام حسن علیہ السلام اور حضرت امام حسین علیہ السلام سب کے سب کھڑے دیکھ رہے تھے کہ بابا کیسے لڑتے ہیں۔ یہاں حضرت علی علیہ السلام تھوڑا آگے بڑھے، سامنے والے لشکر کی نگاہیں سامنے ہی ٹکی ہوئی تھی تو کسی نے کہا، سامنے جو دو منہ والی تلوار دیکھ رہے ہو وہ جس کے ہاتھ میں ہے وہی حیدر کرار ہیں۔ تو سبھی نے دیکھنا شروع کر دیا اور کہا، وہ جو دو منہ والی تلوار ہے وہی حیدر کرار ہیں۔ پیارے دوستو، حضرت امام علیہ السلام نے اپنی تلوار کو کھینچا اور سبھی سے کہا، وہیں رکے رہو، میں میدان میں اکیلا جاؤں گا، کہیں ان کے ذہن میں یہ نہ آئے کہ علی بوڑھے ہو چکے ہیں۔ ایک بار حضرت امام علیہ السلام نے تلوار نکالی اور اپنے گھوڑے سے کہا، مجھے لشکر کے آخر میں پہنچا کر واپس لا۔ آپ کا یہ جملہ کہنا تھا کہ آپ جس گھوڑے پر سوار تھے وہ گھوڑا دوڑ نہیں رہا تھا بلکہ اڑ رہا تھا۔ حضرت امام علیہ السلام اپنے گھوڑے پر سوار گھوڑا تیز رفتار سے لشکر میں اڑتا ہوا جا رہا تھا۔ حضرت امام علیہ السلام جہاں سے بھی گزرتے تھے وہاں صرف سر ہی سر نظر آتے تھے۔ پیارے دوستو، حضرت امام علیہ السلام کی ایسی بہادری دیکھ کر کوئی بھی آپ کے سامنے مقابلے کے لیے تو کیا بلکہ سامنے ٹک ہی نہیں سکتا تھا۔ پلک جھپکتے ہی دشمنوں کے سر کرتے ہوئے زمین پر گرتے جا رہے تھے۔ حضرت امام علیہ السلام کا ایسا گجبناک حملہ دیکھ کر پورے لشکر میں صرف حیدر حیدر ہونے لگا۔ یہ دوسرا واقعہ جنگ احد میں ہوا، جب حضرت امام علیہ السلام اور طلحہ پہلوان آمنے سامنے آئے۔ احد مدینہ کے قریب پہاڑ کے دامن میں باغ کی جگہ کا نام ہے اور جنگ احد اسی جگہ واقع ہوئی تھی۔ پیارے دوستو، ابو سفیان جنگ بدر کا انتقام لینے کے لیے بھاری بھرکم لشکر لے کر آیا اور مدینہ کے قریب احد کے مقام پر سپاہی کی حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنا مختصر لشکر لے کر مقابلے کے لیے تشریف لائے۔ دونوں فوج ایک دوسرے کے مدد مقابل آئی۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے 70 افراد کو پہاڑ کے درمیان پر کھڑا کیا تھا اور فرمایا، ہمیں فتح ہو یا شکست تم نے درا خالی نہیں کرنا۔ پھر باقاعدہ جنگ کا آغاز ہوا۔ قریش کا پرچم طلحہ بن ابی الدری کے ہاتھ میں تھا۔ اس شخص کا تعلق قریش کے جہلی قبیلہ عبددار سے تھا۔ وہ مقابلے پر آیا۔ اس نے آواز دے کر کہا، اے اصحاب محمد صلی اللہ علیہ وسلم، تم یہ عقیدہ رکھتے ہو کہ اگر تم ہمیں قتل کر دو تو ہم دوزخی بنتے ہیں اور تم کو غازی اور مجاہد کہلاتے ہو، اور اگر تم ہمارے ہاتھوں مارے جاؤ تو تم شہید کہلاتے ہو۔ اب جسے غازی یا شہید بننے کا شوق ہو تو وہ میرے مقابلے پر آئے۔ پیارے دوستو، حضرت امام علیہ السلام اس کے مقابلے پر روانہ ہوئے اور آپ علیہ السلام نے اس کے سامنے یہ رجس پڑھا، اے طلحہ، جیسا کہ تم کہتے ہو تمہارے پاس گھوڑے ہیں جبکہ ہم حملہ کرتے ہیں، اب اپنے مقام پر رکے رہو اور دیکھو کہ ہم میں سے کون قتل ہوتا ہے اور تمہاری گفتگو کا زیادہ حقدار کون ہے۔ یقیناً ایک دلیر شیر تیرے سامنے آ چکا ہے اور وہ ایسی تلوار لے کر آیا ہے جو کہ کند نہیں ہے، اور خدا اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس کی مددگار ہیں۔ طلحہ پہلوان نے کہا، اے نوجوان، تو کون ہے؟ پیارے دوستو، حضرت امام علیہ السلام نے فرمایا، میں علی ابن ابی طالب ہوں۔ طلحہ پہلوان نے کہا، اے قزم، میں جان گیا تیرے علاوہ میرے خلاف کوئی جسارت نہیں کر سکتا۔ یہ کہہ کر طلحہ پہلوان نے حضرت امام علیہ السلام پر وار کیا، جسے آپ علیہ السلام نے ڈھال سے ناکام بنایا۔ پھر آپ علیہ السلام نے اس کی رانوں پر وار کیا اور اس کے دونوں ٹانگیں کاٹ دیں۔ وہ پشت کے بل زمین پر گر پڑا اور اس کا پرچم بھی گر گیا۔ پھر آپ علیہ السلام آگے بڑھے کہ اس کا کام تمام کر دیں۔ اس نے آپ علیہ السلام کو رشتہ داری کا واسطہ دیا، آپ علیہ السلام نے اسے چھوڑ دیا۔ پیارے دوستو، مسلمانوں نے کہا، یا علی، آپ نے اس کا قصہ ختم کیوں نہیں کیا؟ حضرت امام علیہ السلام نے فرمایا، میں نے اسے اسی ضرب ماری ہے جس کے بعد وہ زندہ نہیں رہ سکے گا۔ اس کے بعد کوفہ کے پرچم کو سعید بن ابی طلحہ پہلوان نے اٹھایا۔ حضرت امام علیہ السلام نے اسے قتل کیا۔ پرچم پھر زمین پر گر گیا۔ اس کے بعد عثمان بن طلحہ تو اسے بھی آپ علیہ السلام نے قتل کر دیا۔ اس کے بعد حارث بن ابی طلحہ نے اس پرچم کو اٹھایا، اسے بھی حضرت امام علیہ السلام نے واصل جہنم کیا۔ پھر عزیز بن عثمان نے وہ پرچم اٹھایا، اسد اللہ نے اسے بھی قتل کر دیا۔ اس کے بعد عبداللہ بن زبیلہ جوہر نے اس پرچم کو اٹھایا، اسے بھی شیر خدا نے قتل کر دیا اور پرچم زمین پر گر گیا۔ پھر بنی عبددار کے نر شخص بن سرجیل نے پرچم اٹھایا، اسے بھی حضرت امام علیہ السلام نے قتل کر دیا۔ پیارے دوستو، اس کے بعد غلام ثواب نے پرچم اٹھایا، حضرت امام علیہ السلام نے اس کے سر پر وار کیا اور اسے قتل کر دیا۔ پرچم زمین پوش ہوا۔ عمرہ بنت القمہ رسیہ نے پرچم اٹھایا۔ جب مشرکین کے پرچم بدار کے بعد دیگر قتل ہوئے تو ان کے پاؤں اکھڑ نہیں لگے
और वह मैदान जंग छोड़कर भागने लगे। मुसलमान माले गनीमत पर टूट पड़े। दरा के निगहबानों की अक्सर ने दरा छोड़ दिया। खालिद बिन वलीद ने दूर जाकर अपने लश्कर को अरेनो मुंतजिम किया और लंबा चक्कर काटकर दरा से दाखिल हुआ। वहां पर जो चंद निगहबान मौजूद थे उन्हें शहीद कर दिया और मुसलमानों के लश्कर पर पूरी कुव्वत से हमलावर हुआ। मुसलमान उस अचानक हमले का मुकाबला न कर सके। उस जंग में 70 मुसलमान सहाबा शहीद हुए और बाकी अफराद ने भागने में ही आफियत जानी। कुछ जानिसार मैदान में डटे रहे। उस जंग में हजरत इमाम अली अलैहिस्सलाम को बहुत ज्यादा जख्म आए। एक रिवायत के मुताबिक हजरत इमाम अली अलैहिस्सलाम को 90 जख्म लगे थे। प्यारे दोस्तों, अगर आपको आज की यह वीडियो पसंद आई हो तो ज्यादा से ज्यादा शेयर लाइक जरूर कीजिएगा और आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले, जिससे आपको आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। दुआओं में हमेशा याद रखें। अल्लाह हाफिज।